बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जाने वाले कभी नहीं आते, जाने वालों की याद आती है। साहिबो चैनल सदाए जहाने के मेज़बान अशरफ अदीब मशहदी का सलाम कबूल कीजिए। साहिबो हमारे इर्द गिर्द आए रोज़ अमवात होती रहती हैं, जो हमारे लिए एक पैगाम होता है, हमारे लिए एक अलार्म होता है कि आपने भी यहाँ हमेशा के लिए नहीं बैठ रहना। आपको भी एक दिन आवाज़ आएगा और आपको भी खुदा ताला के सामने पेश होना है। परसों मैं अपनी मामूल के लम्हात गुजार रहा था कि मेरी मिसेज़ ने अचानक मोबाइल ऑन किया और मुझे बताया कि हारिस की तरफ से ये स्टेटस आया है कि हयात के अब्बू का इंतकाल हो गया है और उनको कुकड़ाटा में 2 बजे दफन कर दिया गया है। तो मेरे लिए ये बहुत बड़ी शॉकिंग खबर थी, क्योंकि इत्तेफाक ऐसा हुआ कि उस दिन मैं सुबह स्कूल जाते हुए, वैसे मैं आम तौर पे अपना टच मोबाइल घर छोड़ जाता हूँ कि स्कूल में हर्ज ना हो, और सुबह के वक्त एक नज़र देख लेता हूँ। लेकिन आजकल चूंकि मैं रिक्शे पे जाता हूँ तो वो बहुत जल्द आ जाता है, 7:45 बजे, तो मुझे टाइम ना मिल सका, मैं तो देख ही ना सका। उस वक्त ये खबर आ चुकी थी। हो सकता है मैं खबर पढ़ के भी कुकड़टा तो ना जा सकता, लेकिन वो मेरी महसूसात तो कुछ और होती। लेकिन यकदम जब मैंने सुना तो मुझे बहुत झटका सा महसूस हुआ। ज़ाहिर है एक अजीज शिगिर्द का बाप, मुझे पता है कि वो बीमार थे। अशफाक अहमद खान काफ़ी अरसा कबल सऊदी अरब अपने अब्बा जान हाजी गुलाम मोहम्मद के साथ तकरीबन 5 साल की उम्र में वो सऊदी अरब चले गए थे। क्योंकि उन दोनों इतनी पूछ-गछ नहीं होती थी, पूरी फैमिली समेत हाजी गुलाम मोहम्मद साहब जो हयात के दादा जान थे, वो फैमिली समेत गए। तो ये 5 साल की उम्र के थे इनके अब्बू जब साथ गए थे। और फिर आने वाले वक्तों में तकरीबन 45 साल इन्होंने सऊदी अरब में काम किया, और बतौर एक अच्छे होटल पे ये बतौर रिसेप्शनिस्ट काम करते रहे, और बाद में एक सिक्योरिटी एजेंसी के साथ अटैच रहे। और फिर शुगर ज़्यादा बढ़ जाने की वजह से जब 3 दफ़ा दिन में इंसुलिन लगाने का वक्त आया, तो फिर हुकूमत सऊदी अरब ने उनसे कहा कि अब आप अपनी मुलाजमत ऑफ कर दीजिए और अरेस्ट कीजिए। तो वो वापस आ गए। चूंकि हम भी अताटून में रहते थे और हयात वगैरह भी वहीं रहते थे। इनके नाना हाजी गुलाम मुस्तफ़ा खान वो वहाँ मौजूद थे, और इनके मामू फ़खर हयात जो फैसल बैंक मुल्तान में मुलाजमत करते हैं वो भी, और बाकी फैमिली भी। तो घरों की कुर्बत की वजह से आना जाना था, और हालात का तबादला होता रहता था। इनके अब्बू की सेहत के हवाले से हर वक्त तकरीबन ताज़ा खबरें मेरे पास मौजूद होती थी, और ज़हन में था कि जिस तरह वो बेहतर हो रहे हैं, अल्लाह बेहतरी करेगा, कुछ वक्त और वो जी लेंगे, और ये बच्चे उनकी ज़िंदगी में कुछ न कुछ बन जाएंगे, और वो ख्वाहिशात जो वो अपनी ज़िंदगी में पूरी ना कर सके, हो सकता है कि बच्चों को देखें तो उनको हौसला हो और उनको बेहतर महसूस हो। लेकिन खुदा का करना ऐसा हुआ कि वो आज से 3-4 दिन कबल अचानक रात नमाज इशा के बाद उनको तकलीफ शुरू हुई। डॉक्टर नासर साहब के पास लेके गए, उन्होंने कोई ट्रीटमेंट दी तो बेहतर हो गए। फिर तो सांस उखड़ी, फिर इमरजेंसी में लेके आए, तो यहाँ उनकी शुगर बहुत ज़्यादा हाई हो चुकी थी, 500 शुगर थी। सांस की डोरी टूटी और फिर दोबारा न जुड़ सकी, और इस तरह उनकी ज़िंदगी का खात्मा हुआ। इस वक्त सारे ही यहाँ मौजूद थे, लेकिन हयात बहुत दूर इस्लामाबाद में अपनी तालीम के सिलसिले में एयर यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म की हैसियत से अपने हॉस्टल में मौजूद था। उसको इतला दी गई, और फिर चूंकि कुकड़हटा से तल्लक था, वहाँ से इसके चाचू और उनके बेटे आए, यहाँ से इनके मामू और दीगर लोग साथ गए।
تو ڈیڈ باڈی وہاں لے کے گئے، اور دن کے 2 بجے وہاں بہت سے عزیز و اقارب، دوست احباب کی موجودگی میں ان کو سپرد خاک کر دیا گیا، اور ان کے والد کی ذات کے آخری نشان کے طور پہ قبر وہاں پر موجود ہے، جس پر سارے ہی 2-3 دن جاتے رہے، اور کل رات حیات اور خاندان کے دیگر لوگ وہاں سے آ گئے۔ میں آج تعزیت کے لیے گیا تو بہت سی باتیں حیات سے مجھے نئی ملی جو اب تک میرے علم میں نہیں تھی۔ ظاہر ہے یہ بڑا بیٹا تھا، یہ 3 بیٹے اور ایک بیٹی تھی، تو یہ بڑے تھے تو اس لیے کل وہاں دستار بندی کی گئی بڑے بیٹے ہونے کے ناطے۔ اس کے آنے کے بعد اور اس کے وہاں جب وہ موجود تھا، اپنے دوستوں کے ساتھ ہونے والی گفتگو کا ایک ایک لفظ میرے دل و دماغ میں آج بھی اٹکا ہوا ہے۔ وہ باتیں کیا تھی، وہ اپنے دوستوں سے بار بار کہہ رہا تھا کہ کاش میرے ابو کو تھوڑی سی زندگی اور مل جاتی۔ وہ اپنی آخری زندگی میں کچھ لاچار سے محسوس ہوتے تھے۔ وہ اپنی زندگی میں انہوں نے بہت کچھ کیا، لیکن وہ اپنے وہ ٹارگٹس حاصل نہ کر سکے جو کرنا چاہتے تھے۔ ظاہر ہے والدین کی خواہش ہوتی ہے بیٹے ان کی زندگی میں پڑ جائیں، بیٹے اور بیٹیوں کی شادیاں ہو جائیں، یہ کچھ وہ نہ دیکھ سکے، اور ان کی خواہش تھی کہ میں زندگی میں یہ مراحل دیکھ لوں، میری اولاد پڑ جائے، اچھے عہدوں پہ فائز ہو جائے۔ لیکن خدا کا ایسا کرنا ہوا کہ وہ 47-48 سال کی زندگی میں اس جہان سے رخصت ہو گئے۔ یہ تمام چیزیں اب بڑا بیٹا ہونے کے ناطے حیات کے دل و دماغ میں اٹکی ہوئی ہیں۔ وہ بار بار اپنے دوستوں سے اور مجھے بھی کہہ رہا تھا کہ کاش میرے ابو کو کچھ زندگی اور مل جاتی، میں انہیں کچھ بن کے دکھاتا، اور جب وہ اس جہان سے رخصت ہوتے تو ان کی روح اطمینان میں ہوتی کہ میرے بیٹے اب کما رہے ہیں، میرے بیٹے نے اب کمان سنبھال لی ہے، وہ گھر کی ڈرائیونگ سیٹ پہ ہے، اور میرا گھر اچھے طریقے سے چل رہا ہے۔ لیکن اب جو کچھ بھی ہے، اب ان کے لیے دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی عاقبت بہتر کرے، اور اس سارے گھر کے جتنے بھی لواحقین ہیں، جتنے بھی اقربا ہیں، ان کو حوصلہ بھی دے، ہمت بھی دے۔ میں دیکھ رہا تھا کہ حیات خود بھی استقلال اور ہمت کی تصویر بنا، میری باتیں سن بھی رہا تھا، کر بھی رہا تھا، اور میں اسے بتا رہا تھا کہ یہ خدائی فیصلے ہوتے ہیں اور یہ سہنا پڑتے ہیں۔ میں نے اسے ایک واقعہ سنایا۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام سے کسی نے پوچھا کہ کیا کبھی کسی کی جان قبض کرتے ہوئے آپ کو ترس بھی آیا؟ تو اس نے کہا کہ 2 موقع ایسے آئے کہ مجھے کسی کی جان قبض کرتے ہوئے ترس آیا۔ اس سے پوچھا گیا کہ وہ کون سے لمحے تھے؟ کہتے تھے ایک وقت ایسا تھا کہ شاید دریائے نیل تھا یا کوئی اور، کشتی جا رہی تھی اور اس پہ ایک پریگننٹ خاتون بیٹھی تھی۔ طوفان آیا، کشتی کے تختے ٹوٹ پھوٹ گئے، اور ایک تختہ سلامت تھا، اس پر وہ لیٹی ہوئی تھی۔ اس کے ہاں بچہ پیدا ہوا، اور سردی کی وجہ سے وہ بچہ تو بچ گیا لیکن وہ عورت فوت ہو گئی، اور اس کی جان قبض کرتے ہوئے مجھے بڑی تکلیف ہوئی کہ جو بلکتا ہوا بچہ اس کی ٹانگوں کے درمیان میں پڑا ہے، یہ تختے پہ لیٹا ہوا ہے، کوئی والی وارث نہیں ہے، کیا بنے گا اس بچے کا؟ میں ابھی یہ سوچ رہا تھا کہ وہ تختہ تیرتے تیرتے دریا کے کنارے پہ جا کے ٹھہرا۔ وہاں جب تختہ قریب گیا تو وہاں ایک بکری کھڑی ہوئی تھی، ایک آدمی کھڑا ہوا تھا، اس نے فوراً بچے کو اٹھایا۔ بکری میں کر رہی تھی، اس کے تھنوں میں کافی سارا دودھ تھا، تو اس آدمی نے اس کو تھنوں کے قریب کیا تو بچے نے دودھ پینا شروع کر دیا۔ بچہ جب سیر ہو گیا تو بچہ خاموش ہو گیا،
تو उस आदमी ने कहा कि ठीक है, मैं इसको घर ले जाता हूँ और मैं इसको दूध पिलाया करूँगा और ये ज़िंदगी की बहारें गुजारेगा। और ये सिलसिला चलता रहा। वो बच्चा 2 साल का हुआ, 3 साल का हुआ, लड़कपन के दिन गुजारे, जवान हुआ। फिर उसको बादशाहत मिल गई। वो अपना आने वाले वक्तों में बहुत बड़ा बादशाह बन गया। फिर उससे पूछा इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कि फिर आपको कब तरस आया? तो उसने कहा कि क़ारून बहुत बड़ा बादशाह था, उसने खुदाई का दावा किया। उसने पूछा कि जन्नत में क्या कुछ है? उसे बताया गया कि जन्नत के मकानात की एक ईंट सोने की है, एक ईंट चांदी की है और फलां फलां चीज़ का गारा बना के लगाया गया है। वहाँ शहद की नहरें हैं, वहाँ दूध की नहरें हैं, वहाँ ये है, वहाँ वो है। तो उसने कहा मैं ये भी बना दूंगा। उसने बिल्कुल ऐसी ही जन्नत तैयार कर दी। और फिर जिस दिन इफ्तिताह करना था, वो घोड़े पे बैठा वहां जा रहा था। उसने कभी दुआ मांगी थी कि या अल्लाह, मुझे उस वक्त मौत आए जब मेरा पाँव न जमीन पर हो न आसमान पर हो। वो जब जन्नत के दरवाजे पे उतरने लगा, कारून जिसका नाम था, वो उसने खुदाई का दावा किया था। जब वो जन्नत के दरवाजे पे उतरने लगा तो उसका पांव रकाब में उलझा, वो गिरा, मन का गर्दन का टूटा और उसकी मौत वाक़ई हो गई। तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, मुझे उस वक्त बड़ा तरस आया था कि क्या वो लम्हात होते अगर ये अपने जन्नत को एक नज़र से देख लेता। तो उसको बताया गया कि आप इज़राइल हैं, आप जलीलुल कद्र फरिश्ते हैं, लेकिन इल्म के खजाने अल्लाह के पास है। अल्लाह ने आपको ये नहीं बताया। ये वही बच्चा है जो आपने दरिया के किनारे उस कश्ती के तख्ते पे तैरते हुए देखा था और बकरी का दूध पीते हुए देखा था। आप जरा तसव्वुर करें अल्लाह ने किन हालात में इस बच्चे को बचाया, इस बच्चे को परवान चढ़ाया। ये लड़कपन के दिन इसने गुजारे, इसने जवानी के दिन गुजारे, ये बादशाह की सीट पे बैठा और इतना उरूज हासिल किया कि अपने आप को खुदा समझ बैठा। ये वही बच्चा है जिसको आज यहाँ मौत से हमकिनार कर दिया गया। तो आप अंदाजा लगाएं कि खुदा ताला किस किस चीज पे कुदरत रखता है, क्या क्या नज़ारे खुदा दिखाता है। और ये सब कुछ हमारे लिए है, हमें बताने के लिए, हमें बताने के लिए ये सब कुछ है कि खुदा ऐसा भी कर सकता है। और हमें सिखाने के लिए, हमें समझाने के लिए ये ऐसी मिसालें इस दुनिया में मौजूद हैं। तो मैं हयात से ये कह रहा था कि अगर वो वाकया आप देखें और आज आप अगर देखें तो कोई ऐसा मसला नहीं है। खुदा ताला किसी पर इतना बोझ नहीं डालता, खुदा ताला किसी को इतना परेशान नहीं करता जो उसकी इस्तिताअत से ज़्यादा हो। बहुत से ऐसे लोग हैं, बिल्कुल छोटे-छोटे होते हैं जब वालिदैन फौत हो जाते हैं, लेकिन फिर वो गबरू जवान बनते हैं और कारोबार करते हुए दिखाई देते हैं। मुझे याद आया कि मुल्तान में एक आदमी है जिसकी 5 फैक्ट्रियाँ हैं और वो अपने दोस्तों को बता रहा था, मैं 2 साल का था जब मेरे अब्बू फौत हुए, कच्चा हमारा घर होता था। घर में गुर्बत ही गुर्बत थी और मेरे वालिद की डेड बॉडी पड़ी थी। मुझे पता नहीं था कि ये फौत हो गए, मैं हँसता फिर रहा था और ख़वातीन मेरी तरफ इशारे करके कह रही थी कि इस बच्चे का क्या बनेगा? और मुझे नहीं पता था कि वो क्या कहती हैं।
اور آج میں دیکھتا ہوں کہ میں 5 فیکٹریوں کا مالک ہوں، اور میرے پاس اب اتنی دولت ہے کہ میں گن نہیں سکتا، میں بیان نہیں کر سکتا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے، کبھی وہ کسی کو تخت سے نیچے گرا دیتا ہے اور کبھی فرش سے اٹھا کے تخت پہ بٹھا دیتا ہے، کبھی گبرو جوانوں کو موت سے ہمکنار کر دیتا ہے، اور کبھی دودھ پیتے بچوں کی مائیں چھین لیتا ہے، اور پھر ان کو قارون جیسا متکبر بادشاہ بنا دیتا ہے۔ یہ خدا تعالیٰ ہے جو سارے کام کرنے پہ قادر ہے۔ تو میں پھر اسی موضوع کی طرف آتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے حیات، اس کے بھائی صالح اور اس کے چھوٹے بھائی عامر اور ان کی ایک سسٹر، ان کی والدہ، یہ سب اس وقت دکھی ہیں کہ ابا جان اس جہان سے چلے گئے ہیں، لیکن اللہ کے ہر کام میں کچھ حکمتیں ہوتی ہیں، اور اس میں بھی کچھ حکمتیں پنہاں ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جن حالات میں بھی ان کو اس جہان سے لے گیا ہے ان کی عاقبت بہتر کرے۔ حیات مجھے بتا رہا تھا کہ وہ ایف اے تک تعلیم انہوں نے سعودی عرب میں حاصل کی، وہ فی البدیہہ عربی بول لیتے تھے، وہ فی البدیہہ عربی عبارت پڑھ لیتے تھے، صحاح ستہ کی کتابیں پڑھ لیتے تھے، اور دینی امور میں کافی مہارت رکھتے تھے۔ زندگی بھر وہ صوم و صلات کے پابند رہے، اور جب آخری رات وہ فوت ہوئے، اس دن بھی نماز عشاء کے بعد وہ کچھ دیر تلاوت کرتے رہے، اور پھر یہ لمحات آئے کہ وہ اس جہان سے رخصت ہو گئے۔ تو ایسے حالات میں زندگی گزارتے ہوئے یقینی طور پہ انہوں نے اپنے سابقہ زندگی کو غور سے دیکھا ہوگا، اپنے سے سرزد ہونے والی چھوٹی موٹی کمیاں اور کوتاہیاں نگاہوں میں رکھی ہوں گی، خدا تعالیٰ کے حضور دعائیں مانگی ہوں گی، اور یقینی طور پہ خدا تعالیٰ نے معاف کر دیا ہوگا۔ باقی اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب چھوٹے چھوٹے ہاتھ خدا سے دعا کے لیے اٹھتے ہیں تو مجھے شرم آتی ہے کہ میں ان کے ہاتھوں کو کیسے واپس پھیروں۔ تو یہ چھوٹے چھوٹے بچے ان کے لیے دعا کر رہے ہیں، بڑے دعا کر رہے ہیں، تمام اقربا دعا کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ یقینی طور پہ ان سب کی دعاؤں کو قبول کرتے ہوئے حیات اور اس کے بھائی صالح حیات، عامر، ان کے ابو کا انشاءاللہ خدا تعالیٰ معاف کر کے جنت الفردوس میں داخل کریں گے، اور وہ قیامت کے دن ان خوش نصیبوں میں شامل ہوں گے جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ سے حوض کوثر کا پانی پیئیں گے۔ تو میں اسی شعر کے ساتھ اپنی گفتگو سمیٹ رہا ہوں۔ جانے والے کبھی نہیں آتے، جانے والوں کی یاد آتی ہے، اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے، آمین ثم آمین۔